अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, आज हम आपको एक ऐसा वाक्य सुनाने जा रहे हैं जहां एक घमंडी लड़की ने भूखे फकीर को खाना नहीं दिया। फिर उस लड़की के साथ जो हुआ देखकर आप हैरान रह जाएंगे। प्यारे दोस्तों, ये वाक्य एक अरबी औरत का है जो दौलत के नशे में ये बात भूल चुकी थी कि एक भूखे आदमी की हालत क्या होती है और किसी भूखे फकीर के साथ कैसा रवैया करना चाहिए। वो अरबी औरत अपनी खुशहाल जिंदगी गुजार रही थी। दिन गुजरते जा रहे थे। एक दिन वो अपने घर वापस लौटी तो थकी हारी और भूख से निढाल नजर आ रही थी। उसने जाते ही कमरे में नौकरों को कहा, जाओ मेरे लिए खाना लाओ। लेकिन इतने में ही दरवाजे से एक आवाज़ आई, कुछ खाने को दे दो। वो औरत कहती है कि देखो दरवाजे पर कौन है, और जब दरवाजे पर देखा जाता है तो एक फ़कीर खड़ा होता है। बहुत बुरी तबीयत थी उसकी, प्यास की वजह से होंठ सूख रहे थे उसके, और वो खाने का सवाल कर रहा था, कुछ खाने को मांग रहा है। नौकरों ने जब औरत को बताया कि एक फ़कीर आया है और वो खाना मांग रहा है और बेचारा देखने में भूखा लग रहा है, तब उस औरत ने बहुत ही गुरूर के साथ ये कहा, इनसे कहो कि यहाँ से चला जाए, अभी तो मैंने खुद भी खाना नहीं खाया है। अब दोस्तों, फ़कीर क्योंकि बहुत ही भूखा था तो वो बार बार यही गुजारिश कर रहा था कि मैं भूख से मर रहा हूँ, खुदा के लिए मुझे खाने के लिए कुछ तो दे दो। ये सुनकर अरबी औरत को गुस्सा आ गया और वो अपने फ्रिज से खाना निकालती है और बाहर जाकर दरवाजे पर उसके सामने खाना फेंक देती है। वो औरत खाना इस अंदाज में फेंक देती है, ना तो फ़कीर के हाथ कुछ लगता है और वो सारा खाना ज़मीन पर गिरकर खराब हो जाता है। वो औरत दरवाजे को ज़ोर से बंद करती है और वापस अपने कमरे में आ जाती है। फ़कीर जो अपने पेट की आग बुझाने के लिए दर दर की ठोकरें खा रहा था, और जब उसने देखा कि उस औरत ने खाना इस तरीके से ज़मीन पर फेंक कर बर्बाद कर दिया है, तो उसने आसमान की तरफ देखा और अपने मन ही मन में कुछ कहा और वहाँ से चला गया। वो अरबी औरत जाकर खाने की टेबल पर बैठ जाती है और खाना शुरू करती है। खाना खाने के कुछ ही देर बाद उसे लगता है कि शायद उसको पेट में कोई तकलीफ महसूस हो रही है। वो दवा भी लेती है, लेकिन वो दर्द आहिस्ता आहिस्ता बढ़ना शुरू हो जाता है। वो अपना इलाज भी करवाती है, लेकिन तकलीफ ऐसी थी कि रुकने का नाम ही नहीं ले रही थी। वो बढ़ती ही जा रही थी, और साथ में एक बड़ी परेशानी ये थी कि पेट का जो साइज़ था वो भी बढ़ता चला जा रहा था। इस बात को लेकर वो औरत बहुत ज़्यादा परेशान थी। एक तो वो बहुत बड़ी तकलीफ़ थी और दूसरा उसका पेट भी बहुत ज़्यादा बढ़ता चला जा रहा था। आखिर कुछ दिनों के बाद वो डॉक्टर के पास गई और डॉक्टर ने उस अरबी औरत का चेकअप करना शुरू कर दिया, और जब डॉक्टर्स को अल्ट्रासाउंड में कुछ नज़र आया तो वो बहुत ज़्यादा परेशान हो गई। चेकअप के बाद उस अरबी औरत को बताया गया कि उसके पेट में एक बहुत बड़ी रसौली है और सिर्फ ऑपरेशन के ज़रिए ही उसे निकाला जा सकता है। आखिर फैसला किया गया कि ऑपरेशन कर दिया जाए। ऑपरेशन करके पेट की रसौली निकाली गई तो सब लोग ये देखकर बहुत हैरान हुए कि ये एक बहुत बड़े साइज़ की रसौली है, और ये मुमकिन था कि 3 से 4 दिन में इस औरत की जान भी जा सकती थी। सब लोग हैरान थे कि आखिर इतनी जल्दी ये रसौली कैसे बढ़ सकती है। लेकिन वो औरत दिल ही दिल में समझ गई और अपनी उस गलती को याद करने लगी कि कुछ वक्त पहले उसके दरवाजे पर एक फ़कीर आया था। उस फ़कीर ने उसे खाने के लिए कहा था, लेकिन उस औरत ने गुरूर में आकर अपने फ्रिज से खाना निकालकर उस फ़कीर के सामने इस तरीके से फेंका कि ना तो वो फ़कीर के काम का रहा और ना ही उस औरत के, बल्कि सारा का सारा खाना ज़मीन पर गिरकर बर्बाद हो गया। और इस खाने की बेहरूमती की वजह से उसको ये सज़ा मिली। इसीलिए हमें इस बात से सबक सीखना चाहिए कि भूखे इंसान को कभी भी इस तरह से सताना नहीं चाहिए। दोस्तों, एक तरफ तो वो औरत थी और दूसरी तरफ वो औरतें भी होती हैं जो बेइंतहा दौलत रखने के बावजूद भी घमंड नहीं करती। जैसे कि बयां किया जाता है कि एक गाँव में एक नेक परहेजगार औरत रहती थी। वो बहुत ही ज़्यादा सुखी थी और वो इतनी नेक दिल और इतनी मेहमान नवाज औरत थी और इस कदर गरीबों पर खर्चा करने वाली थी कि लोग उसे हतीम दाई की बेटी कहते थे। वो गांव सड़क के करीब ही था। पहले तो कोई बस स्टॉप नहीं था और ना ही उस गांव में बस आती थी, लेकिन लोगों के आने जाने की वजह से आहिस्ता आहिस्ता सड़क के ऊपर बस स्टॉप बना दिया गया। आसपास के गांव के लोग 10-10 मील चलकर वहां आते और कारोबार के लिए शहर जाया करते थे। कभी कभी ऐसा होता था कि बस का वक्त खत्म हो जाता था तो उन बेचारों के पास रुकने के अलावा कोई भी इंतजाम नहीं होता था, और इसीलिए वो वहाँ सारी रात बैठकर वहाँ पर गुजार देते थे, भूखे प्यासे रहते थे। और अगर
عورتیں ساتھ ہوتی تھی تو زیادہ پریشانی ہوتی تھی، اور اس عورت نے محسوس کیا کہ ان کے لیے کوئی انتظام ہونا چاہیے۔ چنانچہ اس عورت نے اپنے شوہر سے کہا کہ کیوں نہ ان کے لیے کوئی مہمان کھانا بنا دے، ان کے رکنے کے لیے سراہیں کھول دیں، تاکہ وہ لوگ جو رات کو آگے یا پھر پیچھے نہیں جا سکتے وہ آسانی سے رات گزار سکیں اور وہ اگلے دن اپنے کام کے لیے روانہ ہو جائیں۔ اس کے شوہر کو یہ بات بہت پسند آئی۔ پھر اس نے مہمان کھانا بنوایا اور ایک آدمی وہاں رکھا جو کھانا بنانے لگا۔ بہت سارے لوگ وہاں آنے جانے لگے۔ اب جو لوگ آگے پیچھے نہیں جا سکتے تھے وہ رات کو وہیں کھانا کھاتے اور آرام سے سو جاتے، پھر رات گزار کر اپنے سفر پر نکل جاتے۔ یہ سلسلہ بہت وقت تک چلتا رہا۔ چنانچہ کسی ظالم شخص نے اس عورت کے شوہر کو یہ مشورہ دیا کہ آپ کی بیوی تو آپ کو کنگال کر دے گی، روزانہ کتنا کھانا پکتا ہے، فالتو لوگ آ کر کھاتے ہیں، اور ایسی سخاوت کا کیا فائدہ۔ اور جب اس نے شوہر کو یہ مشورہ دیا تو شوہر کے دل میں یہ بات آ گئی، بھائی یہ تو سچ ہے، لوگوں نے تماشا بنا لیا ہے، روز آتے ہیں اور کھا کر چلے جاتے ہیں۔ چنانچہ اس نے ایک دن یہ فیصلہ کر لیا کہ مہمان کھانے کو بند کر دیا جائے، اور مہمان کھانا بند کر دیا گیا۔ بیوی کو پتہ چلا تو وہ پریشان ہو کر کہنے لگی، جب پروردگار نے ہمیں اتنی زمین دی تھی، ہمارے اپنے اناج سے روٹی بنتی تھی اور سارا سال مہمان نوازی کا ثواب ملتا تھا، اب یہ ثواب بھی ملنا بند ہو گیا ہے۔ لیکن جب شوہر نے کہہ دیا تو بیوی خاموش ہو گئی، اور ایک نیک عورت بات کرنے کے لیے موقع ڈھونڈتی ہے، لڑائی جھگڑے نہیں۔ چنانچہ وہ موقع کی تلاش میں رہی اور ایک دن شوہر سے کہنے لگی، آج میری طبیعت کچھ زیادہ ہی اداس ہے، گھر میں رہ کر تنگ آ گئی ہوں، کیوں نہ اپنی زمینوں پر گھومنے چلیں۔ شوہر نے کہا بہت اچھا، اور بیوی کے ساتھ کھیتوں میں گھومنے چلا گیا۔ وہاں پر کنواں، باغ، فصلیں تھی۔ تھوڑی دیر میں گھومتے رہے اور پھر وہ وہاں کنویں کے کنارے پر بیٹھ گئی۔ عورت نے کنویں کے اندر دیکھنا شروع کر دیا۔ شوہر بھی ادھر ادھر پھرتا رہا اور کافی دیر کے بعد کہنے لگا کہ گھر چلتے ہیں، کافی دیر ہو گئی ہے۔ عورت کہتی ہے کہ بس چلتے ہیں نا۔ اس کے بعد اس نے کنویں کے اندر دوبارہ جھانکنا شروع کر دیا، کنویں میں دیکھتی رہی۔ آخر کار شوہر نے کہا، اللہ کی بندی کنویں میں کیا دیکھ رہی ہے؟ تو وہ کہنے لگی، میں دیکھ رہی ہوں کہ خالی ڈول پانی میں چلا رہے ہیں اور بھر بھر کر واپس آ رہے ہیں، مگر کنویں کا پانی ویسا کا ویسا ہی رہا۔ شوہر نے کہا کہ اللہ کی بندی، اگر تو سارا دن اور ساری رات بیٹھی رہے گی تو بھی پانی ایسا ہی رہے گا، ڈول بھر کر آتے رہیں گے جاتے رہیں گے، لیکن پانی میں کمی نہیں آئے گی۔ اور جب شوہر نے یہ بات کہی تو اس نیک دل عورت نے کہا، اچھا کنویں کا پانی ختم نہیں ہوتا کیا؟ شوہر نے کہا کہ سچ میں کنویں کا پانی ختم نہیں ہوتا؟ یہ سن کر وہ نیک عورت کہنے لگی، اللہ نے ہمارے گھر کے اندر بھی ایک کنواں جاری کیا تھا، لوگ خالی پیٹ آتے تھے اور اپنے پیٹ کا ڈول بھر کر چلے جاتے تھے، اور تمہیں کیوں لگا کہ اللہ پاک تمہارے اس کنویں کے پانی کو کم کر دے گا؟ بیوی کی یہ بات سن کر شوہر کے دل پر ایسی چوٹ پڑی کہ وہ سمجھ گیا اور کہنے لگا، میں مہمان کھانے کو دوبارہ جاری کرتا ہوں۔ لہٰذا شوہر نے کھانے کو جاری کر دیا، اور کہا جاتا ہے کہ وہ عورت تب تک زندہ رہی اس علاقے میں جب تک کہ وہ مہمان کھانا جاری رہا۔ لوگ آتے تھے، کھانا کھاتے تھے، دعائیں دیتے تھے اور اپنے اپنے سفر کو چلے جاتے تھے۔ اسی لیے دوستوں، اللہ سب کو خیریت دینے والوں کو بہت پسند کرتا ہے۔ پیارے دوستوں، آج کی اس ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ اگر آپ کو آج کی اس ویڈیو میں بتایا گیا واقعہ اچھا لگا تو ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیں۔ ایسے ہی واقعوں کی اپڈیٹ پانا چاہتے ہیں اور سننا چاہتے ہیں تو آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کو پریس کر دیں تاکہ نئے ویڈیوز کی اپڈیٹ آپ کو ملتی رہے۔ انشاءاللہ ملیں گے نئی ویڈیو میں نئے واقعے کے ساتھ، تب تک کے لیے ہمیں دیجیے اجازت۔ خدا حافظ۔